बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आप जानते हैं कि कुरान पाक में अल्लाह ताला ने नमाज का हुक्म कितनी बार दिया है? अगर नहीं तो ये वीडियो आपके लिए एक आंखें खोल देने वाला पैगाम साबित हो सकती है। जो शख्स नमाज छोड़ता है वो खुद को किस खतरे में डाल देता है, ऐसी हकीकत जो शायद आपने पहले कभी न सुनी हो। सिर्फ 10 मिनट बस इतना वक्त निकाल लें और जानें वो राज जो आपकी आखिरत बदल सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र और नमाज की अहमियत। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, वरफ़अना लका ज़िक्रक, सूरत अलम नशरह लक सदरक, हमने आपके ज़िक्र को बुलंद कर दिया। उलमा फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र इस तरह बुलंद किया कि अज़ान, इक़ामत, नमाज, खुतबा हर जगह मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम अल्लाह के नाम के साथ लिया जाता है। हदीस नंबर 1। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत का सबसे बेहतरीन अमल नमाज है। सुनन इब्न माजा। हदीस नंबर 2। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज दीन का सुतून है, जिसने इसे कायम किया इसने दीन को कायम किया। तिरमिज़ी शरीफ। हदीस नंबर 3। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज मोमिन की मराज है। अल तबरानी। इख्तिताम। आइए हम सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कसरत से ज़िक्र करें और नमाज को अपनी ज़िंदगी का लाज़मी हिस्सा बनाएं, क्योंकि यही कामयाबी का रास्ता है। अब वो जो बात बताने जा रही हूँ वो शायद आपके दिल को झंझोड़ कर रख दे। क्या आप जानते हैं कि क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल किस चीज़ का होगा? यही बात हम अक्सर अंदाज कर देते हैं। ये अल्फाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हैं, सुनिए और ख़ुद फैसला कीजिए कि नमाज कितनी ज़रूरी है। यहाँ एक जामे पुरअसर और मालूमाती बयान है जो तकरीरी अंदाज में 10 मिनट पर मुश्तमिल है। इस बात पर रोशनी डालता है कि इस नमाज मुसलमानों पर कितनी लाजिम है, कुरान में इसका कितना जिक्र है और नमाज छोड़ने की कितनी बड़ी गफलत है। नमाज की फ़र्ज़ियत और इसकी अहमियत। तारीफ़ी कलम। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, आज हम एक ऐसे मौजू पर गुफ्तगू करने जा रहे हैं जो हमारे दीन इस्लाम का सुतून है, जो हमारी दुनिया और आखिरत की कामयाबी की बुनियाद है और जिसके बगैर एक मुसलमान की ज़िंदगी अधूरी है, और वो नमाज है। नमाज की फ़र्ज़ियत। नमाज कोई मामूली इबादत नहीं बल्कि ये इस्लाम के 5 सुतूनों में से एक है। अल्लाह ताला ने अपने प्यारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज की रात में तोहफ़े के तौर पर नमाज अता फरमाई। कुरान में इरशाद होता है, वाक़िमुस्सलाता इन्ना सलाता तन्हा अनिल फ़हशा वल मुनकर। सूरत अनकबूत। नमाज कायम करो, बेशक नमाज बेहयाई और बुरे काम से रोकती है। नमाज का जिक्र कुरान पाक में तकरीबन 700 से ज़ायद मकामात पर मुख्तलिफ अंदाज में आया है।
کہیں آقیم الصلاۃ، کہیں یقیمون الصلاۃ اور کہیں واستعینوا بالصبر والصلاۃ۔ نماز کا مقام اور درجہ۔ نماز وہ عبادت ہے جو ایمان کے بعد سب سے پہلا فرائض ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسلام 5 ستونوں پر قائم ہے، جن میں سب سے اہم نماز ہے۔ صحیح بخاری و مسلم۔ نماز چھوڑنے کی وعید۔ جو شخص جان بوجھ کر نماز چھوڑتا ہے، اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول کی سخت وعید ہے۔ قرآن میں فرمایا، فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ۔ سورۃ ماعون۔ ترجمہ ہلاکت ہے ان نمازیوں کے لیے جو اپنی نماز سے غفلت برتتے ہیں۔ ایک اور مقام پر فرمایا، فَخَلَّفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا۔ سورۃ مریم۔ پھر ان کے بعد ایسے نالائق لوگ آئے جنہوں نے نماز کو ضائع کیا اور خواہشات کے پیچھے لگ گئے، تو وہ عنقریب گمراہی میں جا پڑیں گے۔ احادیث نبوی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی اور کفر و شرک کے درمیان فرق نماز ہے۔ صحیح مسلم۔ ایک اور حدیث میں فرمایا، جس نے نماز کو چھوڑا گویا اس نے اسلام کا قلعہ ڈھا دیا۔ مسند احمد۔ نماز کا فائدہ۔ دنیا اور آخرت میں نماز روح کی غذا ہے، دل کا سکون ہے، برائیوں سے بچنے کا ذریعہ ہے۔ نماز پڑھنے والا شخص اللہ سے قریب ہوتا ہے اور قیامت کے دن سب سے پہلا سوال نماز کے بارے میں ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن سب سے پہلا حساب نماز کا ہوگا۔ اگر نماز درست ہوئی تو باقی اعمال بھی درست ہوں گے۔ ترمذی شریف۔ دعوت و ترغیب۔ میرے عزیزو، اگر ہم نے اپنی نمازوں کی حفاظت نہ کی تو قیامت کے دن اللہ کے سامنے کیا منہ دکھائیں گے؟ آج ہی عہد کریں کہ ہم نہ صرف خود نماز قائم کریں گے بلکہ اپنے بچوں، گھر والوں اور دوستوں کو بھی نماز کی تلقین کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں 5 وقت نماز خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر یہ پیغام آپ کے دل کو اچھا لگا تو اسے روک کر نہ رکھیں، دوسروں تک ضرور پہنچائیں۔ آپ کی ایک شیئر کسی کی زندگی اور کسی کی آخرت سنور سکتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم مزید ایسی دینی ویڈیوز بنائیں تو چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹس باکس میں ماشاءاللہ لکھ کر ہماری حوصلہ افزائی کریں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔